वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हम लोगों ने कल आप लोगों से एक वीडियो के ज़रिए एक कराची के एक बुज़ुर्ग का ज़िक्र किया था, जिनकी उम्र अब काफ़ी बुज़ुर्गी की उम्र में है वो, और एक रेडी है जिसको वो चलाते थे, और उसके ऊपर कुछ सामान, कुछ फ्रूट, कभी कुछ कन्फेक्शनरी के आइटम्स ख़रीद कर बेचा करते थे, बहुत ही महदूद पैमाने पे। लेकिन चूँकि उनकी उम्र उनका साथ नहीं दे रही, जिस्म जो है वो नातमाम है, उसमें उतनी हिम्मत नहीं रह गई कि वो उस रेडी को रोज़ाना की बुनियाद पर कैरी करें और उसको मुख्तलिफ़ इलाकों में जाकर चीज़ें बेच कर हलाल रोज़गार कमा सकें। तो उनके लिए हमने एक प्लान बनाया था, छोटा सा स्मॉल बिज़नेस प्लान था, और उसके ऊपर हमने आज अल्हम्दुलिल्लाह अमल कर दिया है। अब हमारी वीडियो के दूसरे हिस्से के अंदर देखेंगे कि किस तरीके से हमने उनके लिए फ़ंड्स इकट्ठे किए और किस तरीके से हमने उनके लिए सामान ख़रीद कर उनके घर तक पहुंचा दिया है, जो अल्हम्दुलिल्लाह उनका काम स्टार्ट हो गया है। बुज़ुर्ग कराची की औरंगी टाउन में रहते हैं। इनका नंबर भी हम आपके साथ शेयर कर देते हैं, ताकि किसी को अगर इनसे मुताल्लिक़ कोई और मालूमात या इनकी कोई और इमदाद करना चाहें ईद के सिलसिले में, तो वो इनसे मुलाकात भी कर सकते हैं, वो इनसे मिल भी सकते हैं, और वो इनसे पूछ भी सकते हैं कि उनके साथ उनको जो सामान लेकर ख़रीदा गया है उसकी मालियत क्या है और उन्होंने हमसे कैसे रब्ता किया। इस सब वीडियो का मकसद आप लोगों तक पहुंचाने का मकसद, और हमेशा से ये सवाल उठाया जाता था कई लोगों की तरफ से कि वजह क्या है कि हम लोग इन चीज़ों को आपके साथ शेयर करते हैं। कुछ लोग, चंद लोग हैं जो कि ये बात करते हैं, और उनका उनके सवाल सर आंखों पर, उनको जवाब देना हमारा फ़र्ज़ है, और इस फ़र्ज़ से हम जितना चाहें जान छुड़वा नहीं सकते। बहुत ही तहज़ीब और तमीज़ के दायरे में आप लोगों के सवालों के जवाब भी देंगे जिस जगह पे आप हम पर सवाल उठाएंगे। बेसिकली आप लोगों के साथ शेयर करने का मकसद यही होता था कि इस चीज़ को ट्रांसपेरेंट तरीके से आप लोगों के साथ सामने लाया जाए कि अगर मैं आपको पहले बता दूं कि जो भी काम हम शुरू करते हैं जिस प्रोजेक्ट के अंदर, उसके अंदर सबसे पहले हमारा अपना हिस्सा शामिल होता है। ये वो हिस्सा नहीं है जो लोगों ने फ़ंड्स के तौर पे दिया होता है, ये वो हिस्सा है जो मेरी अपनी जेब से जा रहा होता है या मेरे ख़ानदान की जेब से जा रहा होता है। इसमें कोई एहसान नहीं है। अल्लाह ताला ने हमारे माल के अंदर इन लोगों का हिस्सा रखा है, और वो हम अदा ना करें तो वो एक अलग बात है, लेकिन हम लोग गाफिल हैं अगर हम उस फ़र्ज़ को पूरा नहीं कर रहे। तो कोई एहसान नहीं है जताने का, कोई जतला नहीं रहे हम आपके साथ, लेकिन सिर्फ बताने का मकसद ये है कि एक छोटा सा एक मरीज़ के इलाज के लिए हमने ये काम शुरू किया था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक पहुँच गया कि मैं आपको बताऊँ कि हमने लॉकडाउन के दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह 76 लाख यानी 7.6 मिलियन रुपीस का हमने राशन तकसीम किया था। ये वो राशन है जो हमारे हाथों से किया था। ये वो राशन नहीं है जो पूरे मुल्क में पाकिस्तानियों ने अपने हाथों से हमसे लोगों के एड्रेस या उनके नाम नंबर लेकर उनके घर तक पहुंचाया या उनको पैसे पहुंचाए। ये वो एक अलग हिसाब है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये काम शुरू किया था। ये सिर्फ़ एक प्रोजेक्ट था, इसके अलावा यतीम बच्चों की कफ़ालत थी, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह कुछ यतीम खानों को राशन के मद में उनके बिजली के बिल, उनको इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स वगैरह लेकर देना। इसी तरीके से जहेज़ की मद में बहुत सारे लोगों की खिदमत की गई। कोई एहसान नहीं है, उन बहनों का हक़ था जो उन तक पहुंचाया गया। बहुत थोड़ा था, लेकिन हमारी इस्तिताअत थी, जो हम दोस्तों की जो इस्तिताअत थी, हमने उसके मुताबिक पूरा किया। इसके अलावा बुज़ुर्गों के लिए कपड़े थे, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ईद पर भी किए, ईद से पहले भी किए। लंगर का इंतज़ाम था जो कि लॉकडाउन की वजह से ऑब्वियसली बंद है। इंशाअल्लाह कोशिश यही है कि हमने एक जगह पर दो चीज़ों का अहतमाम करना है। एक डिस्पेंसरी है जो गरीबों के लिए हम बहावलपुर के 2 इलाकों में शुरू करने का तकरीबन प्लान कर चुके हैं, जगह हम लोग फ़ाइनल कर चुके हैं। लेकिन चूँकि आपको पता है कि ऐसी चीज़ स्टार्ट करने के लिए, ऐसी चीज़ शुरू करने के लिए हमें मैन पावर की ज़रूरत रहेगी, और एक जगह पे लोगों को इकट्ठा करना अभी SOPs की ख़िलाफ़ वर्जी है जो कि हुकूमत पाकिस्तान ने हमें दी हुई हैं। हमने मुमकिन कोशिश बनाई इस बात की कि जिन दिनों में हमने राशन भी तकसीम किया, हमने SOPs का ख्याल किया, हमने लोगों को एक जगह पे इकट्ठा होने से रोका,
ہم لوگوں نے بہت ساری جگہوں کو چنا جہاں پر ہم لوگ مختلف اوقات میں مختلف جگہوں کو ہم چنتے تھے. اس کے علاوہ ملتان اور بہاول نگر میں ہمارے دوست احباب جو تھے وہ لوگ اس کام کو سر انجام دے رہے تھے. راشن ہمارے پاس سے ہی جاتا تھا موسٹ آف دا ٹائمز. اس کے بعد الحمدللہ بہت ساری ایسی چیزیں آئیں جن کے اوپر اسمال بزنس کا ہم لوگوں نے ارادہ کیا کہ اگر ہم اس طرح ہی لوگوں کی امداد کرتے ہیں تو آبویسلی لوگ خود کفیل نہیں ہو سکیں گے. تو ایک دوست نے یہ مشورہ دیا جو کہ خود ایک ایسی آرگنائزیشن سے منسلک ہیں جو بغیر سود قرضے دیتی ہے. اور آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ بہت سارے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں اور وہ ہم سے قرضے کی بنیاد پر اور اس طرح کی سوال کرتے ہیں. تو آپ کو بتاتا چلوں اخوت پاکستان میں سود فری وداؤٹ انٹرسٹ لون دیتا ہے 50,000 سے 5 لاکھ روپے تک کا. آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. بڑے شہروں میں تو اخوت کی برانچز بہت آسانی سے آپ کو مل بھی سکتی ہیں. تو اس کے لیے آپ کو ہماری یا کسی اور کی طرف دیکھنے کی قطعی ضرورت نہیں ہے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر چھوٹے پیمانے پہ کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں جس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے. ہم نے پوری اس کے بارے میں پلان بنایا ہے کہ کون کون سے کاروبار آن لائن کاروبار آپ کے لیے منافع بخش ثابت ہو سکتے ہیں. ایک بہت لمبی لسٹ ہے اور میں آپ کو اپنے تجربے کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کیونکہ ہم لوگ بھی بزنس سے وابستہ ہیں اور میرے کئی جاننے والے ایسی اس فیلڈ سے وابستہ ہیں جو آن لائن گھر سے بیٹھ کر کام چلا رہے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات کی اتنی حیران کن میں آپ کو بات بتانے جا رہا ہوں کہ ہمارے پاس ایک لڑکا کام کرتا تھا جو سیل مین تھا 9,500 روپے کے اوپر. وہ ہمارے پاس آدھا دن سرو کرتا تھا اپنا اور پینٹ جینٹس کے جو پینٹ شرٹس ہے اس کا وہ کاریگر تھا. 9,500 روپے وہ سیل کے لیتا تھا, یعنی کہ صرف سیل اگر وہ کرتا تھا. تو کچھ عرصے پہلے اس نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس نے اپنا بزنس شروع کرنا ہے. تو ان بھائی نے یہ کاروبار اپنے گھر پہ شروع کیا اور لاک ڈاؤن کے ان دنوں میں جن دنوں میں دکانیں کھولی جا چکی تھیں یا ان دنوں میں جن دنوں میں لاک ڈاؤن ہونے کا سوال کھڑا ہو رہا تھا, ان دنوں میں اس بھائی نے ہماری شاپ سے بہتر سیل اٹھائی. اسی طریقے سے ایک کام جو کہ آپ لوگ اپنے شہروں میں کر سکتے ہیں وہ ہے سیل کے آئٹمز. سیل آئٹمز میں آپ کو بتاتا چلوں گارمنٹس کے اندر کیٹیگریز ہوتی ہیں ایک کسی بھی ان اسٹچ یا اسٹچ کپڑے کی. اس میں آپ جو سب سے نچلا آئٹم ہوتا ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لنڈے کا ہوتا ہے. اس سے اوپر جو ہے وہ سیل آئٹمز ہوتے ہیں. سیل آئٹمز کے اندر آپ بہت ہی لمیٹڈ پیسوں کے اندر ایک اچھی خریداری کر سکتے ہیں ہول سیل پہ. آپ کو کراچی لاہور جانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. اگر آپ ایک دفعہ ہو کر آ جاتے ہیں ان شہروں سے اور ایک دفعہ آپ ان ہول سیلروں سے اپنی لائن سیدھی کر لیتے ہیں, وہ آپ کو کریڈٹ پہ بھی مال دینے کو تیار ہو جاتے ہیں. تو میں آپ کو مشورہ نہیں دوں گا کریڈٹ کے اوپر مال اٹھانے کی. کوشش کریں کہ اپنی اس آن لائن بزنس کو ٹینشن فری چلائیں. تو چھوٹے پیمانے پہ بزنس کریں, آن لائن بزنس کو اسٹارٹ کریں. یقین مانیں اس کے اندر بہت پروفٹ ہے. اس کے اندر کئی دکانوں سے زیادہ اچھی سیل ہے. بہت سارے جو خرچے ہیں ایکسپینسز ہیں وہ کٹ لگ جاتا ہے, جیسا کہ دکان کے کرائے ہیں, لڑکوں کی سیلریز ہیں, بہت سارے ایکسپینسز آپ کے کٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس پہ پھر دکان پہ جانے کے لیے فیول ہے, آپ کی بائک ہے, آپ کی گاڑی جو بھی ہے وٹ ایور اٹ از, اس کے خرچے بھی کم ہو جاتے ہیں. تو آن لائن بزنس کو اور چھوٹے پیمانے بزنس کو اپنا, اگر آپ کے پاس جاب نہیں ہے اور اگر آپ ایک ڈیفیکلٹ اس سے فیز سے گزر رہے ہیں تو